बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। बनी इसराइल का एक ऐसा वलीउल्लाह जो मुस्तजाबुल दावात था। ये शख्स अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में ऐसा मुकाम रखता कि ये जो भी मांगता उसको अता किया जाता। इसकी कोई भी दुआ अल्लाह तबारक ताला रद्द नहीं फरमाता था। इसकी रूहानियत का ये आलम था कि ये जमीन पर बैठकर अर्श आजम को देख लेता था। लेकिन इन तमाम तर बातों के बावजूद भी अल्लाह तबारक ताला के इस वली को कुरान पाक में कुत्ता क्यों कहा गया, और इस शख्स ने कौन सा ऐसा गुनाह किया था कि जिसकी वजह से इसकी जबान लटक कर इसके सीने पर आ गई। और इस वलीउल्लाह ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में बद्दुआ क्यों की, और इस शख्स ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जंगी लश्कर में बरहना औरतों को छोड़ने का क्यों कहा, और ये शख्स एक वलीउल्लाह से काफिर कैसे बना, और फिर इसका इबरतनाक अंजाम क्या हुआ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में ये इबरतनाक वाकया आपके साथ शेयर करेंगे जिसको सुनकर आपकी रूह भी कांप जाएगी और आप भी अल्लाह तबारक ताला की खुफिया तदबीर से पनाह मांगने लग जाएंगे। दोस्तों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में एक शख्स था जिसका नाम बलम बिन बाउरा था। ये शख्स अपने दौर का बहुत बड़ा आलिम और आबिद और जाहिद था। ये शख्स के पास अल्लाह तबारक ताला के इस्म ज़ात यानी इस्म आज़म का भी इल्म था। उसकी रूहानियत का ये मुकाम था कि ये जमीन पर बैठा हुआ अर्श आज़म को देख लेता था, और अल्लाह तबारक ताला की इस पर यह खास करम नवाजिश थी कि इसकी कोई भी दुआ रद्द ना होती। ये अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में जो भी मांगता उसको अता कर दिया जाता। रिवायात में आता है कि इस शख्स के शागिर्दों की तादाद बहुत ज्यादा थी, और मशहूर ये था कि इसकी दरसगाह में बैठने वाले तालिब इल्मों की दवातें 12,000 थी। दोस्तों, बलम बिन बाउरा कौम जब्बारीन में से था। इस शख्स की बर्बादी का पस मंजर कुछ यूं है। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कौम जब्बारीन से जहाद करने के लिए बनी इसराइल के साथ लश्कर को लेकर रवाना हुए तो बलम बिन बाउरा की कौम इसके पास घबराई हुई आई और कहने लगी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत ही बड़ा और निहायत ही ताकतवर लश्कर लेकर आ रहे हैं और हमारे इलाके पर हमला करना चाहते हैं, और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ये चाहते हैं कि हम लोगों को हमारी जमीनों से निकाल कर ये जमीनें अपनी कौम बनी इसराइल को दे दें। इसलिए आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए ऐसी बद्दुआ करें कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम शिकस्त खाकर वापस भाग जाएं। उस वक्त लोगों ने बलम बिन बाउरा से कहा कि चूंकि आप मुस्तजाबुल दावात हैं, आपकी कोई भी दुआ रद्द नहीं होती, लिहाजा आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बद्दुआ करें। लोगों की ये बात सुनकर बलम बिन बाउरा कांप उठा और कहने लगा कि तुम्हारा बुरा हो, खुदा की पनाह, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह तबारक ताला के सच्चे नबी हैं और उनके लश्कर में मोमिनीन और फरिश्तों की जमात है। मैं उनके लिए किस तरह बद्दुआ कर सकता हूँ। लेकिन उसके बावजूद भी उसकी कौम उसके सामने रोने लगी और गिड़गिड़ाने लगे। अपनी कौम की यह हालत देखकर बलम बिन बाउरा ने अपनी कौम से कहा कि मैं इस्तिखारा कर लेता हूँ, अगर मुझे इजाजत मिल गई तो मैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बद्दुआ करूंगा, और अगर मुझे इजाजत ना मिली तो मैं ऐसा हरगिज नहीं करूंगा। चुनाचा बलम बिन बाउरा ने इस्तिखारा किया तो इस्तिखारे में बलम बिन बाउरा को बद्दुआ करने की इजाजत ना मिली। इस तरह इजाजत ना मिलने पर बलम बिन बाउरा ने अपनी कौम को साफ साफ जवाब दे दिया कि अगर मैं बद्दुआ करूंगा तो मेरी दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद हो जाएंगी। इस तरह बलम बिन बाउरा की बात सुनकर लोग मायूस हो गए और एक दूसरे से कहने लगे कि अगर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हमारे इलाके पर हमला कर दिया तो हमारा सब कुछ चला जाएगा। चुनाचा उन्होंने बलम बिन बाउरा को राजी करने के लिए बहुत सारा मालो दौलत इकट्ठा किया और बहुत सारे पेश कीमती तोहफे इस वली की खिदमत में पेश किए, और कौम के तमाम लोगों ने इस पर इसरार किया कि आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बद्दुआ करें। चुनाचा उस वक्त बलम बिन बाउरा इतना मालो दौलत देखकर हिरस में आ गया और लालच का भूत इस पर सवार हो गया, और वो इस बात पर राजी हो गया कि वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बद्दुआ करेगा। चुनाचा इस तरह वो शख्स माल के हविस में मुब्तला होकर अपनी गधी पर सवार होकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बद्दुआ करने के लिए निकल पड़ा। इस दौरान रास्ते के अंदर बार बार इसकी गधी ठहर जाती और मुंह मोड़कर भागना शुरू कर देती, मगर ये इसको मार मार कर आगे बढ़ाता जाता, यहाँ तक कि गधी को अल्लाह तबारक ताला ने बोलने की ताकत अता फरमाई। उसने कहा कि ए बलम बिन बाउरा, तुझ पर अफसोस है कि तू कहाँ और किधर जा रहा है। देख, मेरे आगे फरिश्ते हैं जो मेरा रास्ता रोकते हैं और मेरा मुंह मोड़कर मुझे पीछे धकेलते हैं। ए बलम बिन बाउरा, तेरा बुरा हो, क्या तू अल्लाह तबारक ताला के सच्चे नबी और मोमिनीन के लिए बद्दुआ करेगा। चुनाचा गधी की ये बात सुनकर भी बलम बिन बाउरा को होश ना आया और वो इस तरह दौलत के लालच में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बद्दुआ करने के लिए आगे बढ़ता रहा, यहाँ तक कि ये शख्स
حسبان نامی پہاڑ پر چڑھ گیا اور بلندی پر کھڑا ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر کو دیکھنے لگا۔ چنانچہ اس وقت بلن بن باورا نے مال و دولت کے لالچ میں آ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بد دعا کرنا شروع کر دی، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کی قدرت سے ایسا ہوا کہ وہ شخص حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بد دعا کرتا مگر اس کی زبان پر اس کی قوم کے لیے بد دعا جاری ہو جاتی۔ یہ منظر دیکھ کر اس کی قوم حیران اور پریشان ہو گئی اور کئی مرتبہ اس کو ٹوکا اور کہا کہ اے بلن بن باورا، تو الٹی دعا مانگ رہا ہے، تو ہماری قوم کے لیے ہی بد دعا کر رہا ہے۔ تو اس وقت بلن بن باورا نے کہا کہ اے میری قوم، میں کیا کروں، میں بولتا کچھ اور ہوں اور میری زبان سے کچھ اور نکلتا ہے۔ اسی دوران اس شخص پر اللہ تبارک تعالیٰ کا دردناک عذاب نازل ہوا اور اس کی زبان لٹک کر اس کے سینے پر آ گئی۔ اس وقت بلن بن باورا نے کہا کہ اے میری قوم، کہ ہائے افسوس، میری دنیا اور آخرت دونوں برباد ہو گئی، میرا ایمان جاتا رہا اور میں اللہ تبارک تعالیٰ کے دردناک عذاب کے اندر مبتلا ہو گیا، اب میری کوئی دعا قبول نہیں ہوگی۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے اس دردناک عذاب کے باوجود بھی اس کے دل سے مال و دولت کا لالچ نہ نکلا۔ چنانچہ اس وقت بلن بن باورا اپنے لوگوں سے کہنے لگا کہ میں تم لوگوں کو ایسا کام بتاتا ہوں کہ جس کے کرنے سے تم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر کو شکست دے سکتے ہو۔ اس نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا کہ تم لوگ ہزاروں خوبصورت لڑکیوں کو زیب و زینت سے آراستہ کرو اور زیورات پہنا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر میں بھیج دو۔ اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر میں سے ایک آدمی بھی زنا کے اندر مبتلا ہو گیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لشکر ضرور شکست کھائے گا۔ چنانچہ اس طرح بلن بن باورا کی قوم نے اس کے بتائے ہوئے مکر و فریب کا جال بچھانا شروع کیا اور بہت ساری خوبصورت لڑکیوں کو تیار کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر میں بھیج دیا، یہاں تک کہ بنی اسرائیل کا ایک رئیس لڑکا ایک خوبصورت لڑکی کے حسن و جمال پر فریفتہ ہو گیا۔ اس لڑکے نے ایک لڑکی کو اپنی گود میں اٹھایا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھنے لگا کہ اے اللہ تبارک تعالیٰ کے نبی، یہ عورت میرے لیے حلال ہے یا حرام؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ خبردار ہے، یہ تیرے لیے حرام ہے، فوراً اس کو اپنے آپ سے الگ کر دے اور اللہ تبارک تعالیٰ کے عذاب سے ڈر۔ مگر اس وقت اس لڑکے پر ایسا شہوت کا غلبہ طاری ہوا کہ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات کو ٹھکرا دیا اور اس لڑکی کو لے کر اپنے خیمے میں لے کر چلا گیا اور وہاں پر اس کے ساتھ اس نے زنا کیا۔ اس وقت اس زنا کی نحوست کا یہ اثر ہوا کہ بنی اسرائیل کے لشکر میں اچانک طاعون کی وبا پھیلی اور گھنٹے بھر میں 70,000 آدمی مر گئے اور سارا لشکر ادھر ادھر بھاگتا ہوا ناکام اور نامراد ہو کر واپس چلا گیا، جس کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قلب مبارک پر بہت گہرا صدمہ ہوا۔ بلن بن باورا پہاڑ سے نیچے اترا تو اس وقت وہ بارگاہ الہی سے مردہ ہو چکا تھا۔ آخری دم تک اس کی زبان اس کے سینے پر لٹکتی رہی اور وہ بے ایمان ہو کر مرا۔ اس واقعے کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کچھ یوں ارشاد فرمایا ہے، اور اے محبوب انہیں ان کا احوال سناؤ جسے ہم نے آیتیں دی تو وہ ان سے صاف نکل گیا، تو شیطان اس کے پیچھے لگا تو وہ گمراہیوں میں سے ہو گیا، اور ہم چاہتے تو آیتوں کے سبب اسے اٹھا لیتے مگر وہ تو زمین پکڑ گیا اور اپنی خواہشوں کا تابع ہو گیا، تو اس کا حال کتے کی طرح ہے، تو اس پر حملہ کرے تو زبان نکالے اور چھوڑ دے تو زبان نکالے۔ یہ حال ہے ان کا جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ بعض انبیاء کرام نے اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی، یا رب العالمین، تو نے بلن بن باورا کو اتنی نعمتیں عطا فرمائیں، اس کے باوجود بھی اس کو ذلت میں کیوں گرا دیا؟ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ بلن بن باورا نے میری نعمتوں کا کبھی شکر ادا نہیں کیا، اگر یہ میری نعمتوں کا شکر ادا کرتا تو میں اس کو دونوں جہان میں اس طرح ذلیل و رسوا نہ کرتا۔ دوستو، اس واقعے سے معلوم ہوا کہ جو بھی اللہ تبارک تعالیٰ کے نبی کا گستاخ ہو اور جس کے دل میں اللہ تبارک تعالیٰ کے نبی کا ادب اور محبت نہ ہو، چاہے وہ کتنا ہی پرہیزگار اور متقی کیوں نہ ہو، وہ ہمیشہ بدبخت ہی رہتا ہے۔ اور اس واقعے سے یہ بھی معلوم ہوا کہ ہمیشہ اللہ تبارک تعالیٰ کی خفیہ تدبیر سے ڈرتے رہنا چاہیے اور ہمیشہ اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور عاجزی اور انکساری کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے اور اللہ تبارک تعالیٰ کی تمام نعمتوں کا سچے دل سے شکر ادا کرنا چاہیے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔